तलाक दें और कब हलाला करवाएं नहीं पता। हम सोचिए कितना घिन्नात्मक बात है वो कि हमारे धर्म की बेटियां उस वैसे मुसलमान के घर की बहू और बेटी। एक औरत की जिंदगी जहन्नम बन गई थी इस्लाम की आमद से पहले। सैकड़ों बार तलाकें दी जा रही है, सैकड़ों बार रुजू किया जा रहा है, लेकिन हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तो दोस्तों कैसे हो आप लोग, सब मस्त हो गए। तो दोस्तों आज मैं फिर लेकर आया हूं नई वीडियो। तो दोस्तों आज की मेरी वीडियो का जो रिएक्शन है मैं आपको बताता चलूं। सैयद अमीनुल कादरी और खुशबू पांडे। तो खुशबू पांडे ने कुछ ऐसा बयान बोला है कि जो मुसलमानों के धर्म के बारे में कि लड़कियां जो शादी के बाद मुसलमान तलाक दे देते हैं फिर हलाला करते हैं, और उसके बाद जो सैयद अमीनुल कादरी ने बहुत ही प्यारा जवाब दिया और समझाया भी किस वजह से कैसे हलाला करना चाहिए नहीं। तो देखते हैं वीडियो के अंदर। मुझसे जुड़े रहे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब। मुसलमान लोगों में अपने में प्रेम नहीं रहा, वो हमसे प्रेम करेंगे। जब वो खुद भाई भाई में प्रेम नहीं रह पाया, वो हमसे प्रेम करेंगे। वो उनकी एक नहीं न जाने कितनी रहे और वो कब तलाक दें और कब हलाला करवाएं नहीं पता। हम सोचिए कितना घिन्नात्मक बात है वो कि हमारे धर्म की बेटियां उस वैसे मुसलमान के घर की बहू और बेटी बने, जहां पे उनकी बेटी, उनकी बहू, उनकी बहन कौन है उन्हें खुद नहीं पता रहता, वहां जाएगी हिंदू धर्म की बेटी। कतई नहीं। बात कर रहे हैं कि हम लोगों को ऐसा लग रहा है नफरत फैल जाएगी। ये एक समय था जब हमारे देश में 370 धारा खत्म भी नहीं हुई थी। उससे पहले हमें बोल दिया गया था कि अगर तुमने 370-35 को छुआ तो बारूद से खेलने के समान होगी, खून की नदियां बह जाएगी। ऐसा कुछ नहीं हुआ। हमें अपनी सरकार पे भरोसा और अभी भी है। जी खुशबू जी का आखिरी सवाल लेना चाहूंगा, जैसे ये मूवी रिलीज होगी तो क्या लगता है भारत एक सेक्युलर कंट्री है, तो मुस्लिम समाज और हिंदू समाज पर क्या असर देखने को मिलेगा? कुछ भी नहीं। अगर हिंदू लोगों को और जानने के लिए मिलेगा तुम्हारा सच्चाई क्या है, मुस्लिम देखेंगे या नहीं देखेंगे मुझे कम गारंटी। फिर उसी तरह से तलाक का मामला, ट्रिपल तलाक खास तौर पे, इसके मसाइल बहुत हैं। तो ये भी औरतों के पक्ष में, औरतों की मदद के लिए, औरतों की हिमायत में। वो कैसे? तो अरब वाले ये करते थे कि औरत को एक तलाक दे दी और अब मुद्दत खत्म होने से पहले पहले रुजू कर लिया। अब फिर वो उसकी बीवी उसके निकाह में लौट आई, रुजू करने से वो निकाह में लौट आई, तो अब उसको बीवी बना के रखा नहीं, फिर दूसरी दे दी तलाक, फिर उसको लटका दिया। मुद्दत खत्म होने से पहले फिर रुजू कर लिया, फिर बीवी बना के रखा नहीं, फिर दे दी तलाक, फिर मुद्दत खत्म होने से पहले फिर रुजू कर लिया। यानी ऐसा काम वो सैकड़ों मर्तबा करते, यानी सैकड़ों तलाक दी रही, सैकड़ों बार रुजू कर रहे हैं, सैकड़ों बार तलाक। खेल बना लिया है, तलाक देते हैं, रुजू करते हैं, तलाक देते हैं। अब मुकम्मल तलाक देते भी नहीं कि वो अलग हो करके फिर किसी से निकाह करके अपनी जिंदगी की बहारें पा सके, और बीवी बना के रखते भी नहीं, बीच में लटका के रखते हैं। तो एक औरत की जिंदगी जहन्नम बन गई थी इस्लाम की आमद से पहले। सैकड़ों बार तलाकें दी जा रही है, सैकड़ों बार रुजू किया जा रहा है, लेकिन जब इस्लाम आया और इस्लाम ने ये जुल्म देखा तो फिर कानून बना दिया गया अत-तलाक मर्रतान, तलाक सिर्फ 2 मर्तबा। यानी 2 बार अगर तू रुजू कर ले तो तीसरी मर्तबा रुजू की गुंजाइश खुद बखुद खत्म हो गई। अब तीसरी बार अगर तू तलाक देगा तो तुझे रुजू करने की इजाजत नहीं होगी और वो हमेशा के लिए तेरे निकाह से बाहर हो जाएगी और वो इद्दत गुजार कर फिर जिससे चाहे निकाह कर। अब बताएं, ये भी तो औरतों की हिमायत है। उस बैकग्राउंड में देखते हैं, देखिए आधी अधूरी बात हर जगह गलत लगती है। आप कहीं भी अधूरी बात करेंगे तो गलती लगेगी वो, लेकिन अगर आप पूरा उसका बैकग्राउंड बयान करें, सही तौर पे उसका जिक्र करें, पता चलता। इसी तरह हलाला, बहुत मजाक बना हलाला। पिछले दिनों जब ट्रिपल तलाक के कानून के मुतालिक बात, बहुत मजाक बना हलाला, बहुत मजाक बना। क्या लोगों ने सीरियल बनाए, फिल्में बनाई, और जिसको कुछ बोलना भी नहीं आता था वो भी इस्लाम के खिलाफ बोलने लगा। अब हलाला क्या है? जो हलाला आप अपने माशरे में देख रहे हैं, इसका कोई कॉन्सेप्ट इस्लाम में नहीं है। जिसको बना करके बताया जा रहा है ना हमारे खिलाफ, ये इस्लाम में जो पहला हलाला हुआ वो दौरे रिसालत में हुआ।
اور وہ بھی عورت پہ کوئی ظلم نہیں تھا, وہ تو طلاق دینے والے کو ہی پتا چلے کہ کیا اس کے دل پہ گزری. ایک صاحب نے ان کی بیوی کو طلاق دے دیا, طلاق ہو گئی. پھر عدت ختم ہونے کے بعد اس خاتون نے ہمیشہ رہنے کے لیے, جیسے نارمل زندگی گزارنے والی عورت کسی سے نکاح کرتی ہے اپنی خوشی سے, اپنی پسند سے, ویسے اس نے نکاح کر لیا. نکاح کرنے کے بعد چونکہ اسلام میں یہ ہے کہ ایگریمنٹ پر یا متعینہ مدت پر, 1 دن کے لیے, 2 دن کے لیے, 1 سال کے لیے, 2 سال کے لیے, 10 سال کے لیے, حتیٰ کہ اگر کوئی 70 سال کے ایگریمنٹ پر بھی نکاح کرتا ہے تو نکاح ہوگا ہی نہیں. نکاح جب بھی ہوگا تو وہ پرماننٹ, ہمیشہ رہنے کے لیے ہوگا. اسی لیے ہمارے یہاں بیوی کو شریک حیات کہتے ہیں, لائف پارٹنر کہتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اس کو ہم نے ہمیشہ رکھنا ہے اور اس نے بھی ہمیشہ رہنا ہے. 1 رات, 2 رات, 1 سال, 2, حتیٰ کہ 70 سال کے لیے بھی کوئی نکاح کرنا چاہے تو نکاح نہیں. میں کوئی بہت مشکل کتابیں نہیں پیش کروں گا آپ کے سامنے. فقہ حنفی کی بہت آسان کتاب ہے بار شریعت, ہی آپ اس کو اٹھا کے دیکھ لیں, اردو زبان میں, آسان اردو میں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. اس میں بھی یہ مسئلہ ہے. اور بھی کتابیں آپ دیکھ لیں, فتاوی عالمگیری جو حضرت سلطان اورنگزیب عالمگیر نے 500 ہندوستان کے مفتیان کرام کو جمع کر کے ہمارے اسی علاقے میں انہیں بٹھا کر کے اورنگ آباد میں یہ ترتیب دلوائی تھی. وہ کتاب بہت قیمتی اور عظیم کتاب, 500 مفتیوں نے بیٹھ کر اس کو ایک ساتھ لکھا. یعنی 500 مفتیان کرام کسی ایک مسئلے کو لیتے اور اس پہ ڈیبیٹ ہوتی, اس پہ بحث ہوتی, اور 500 جب اس پر متفق ہو جاتے یا ان کی اکثریت متفق ہو جاتی تب وہ مسئلہ اس کتاب میں لکھا جاتا. حالانکہ وہ مسئلہ جب اس کتاب میں لکھا جاتا تو بھی اتنے اہتمام سے لکھا جاتا, ایک بندہ قلم اٹھانے پہ رہتا خادم, ایک اس کو دوات میں ڈبانے پر رہتا, پھر اس کو اٹھا کر کے وہ عالم کو پیش کرتا, پھر عالم صاحب اس کو لکھتے. اس شان سے وہ کتاب لکھی, فتاوی عالمگیری جس کو کہتے. حضرت اورنگزیب عالمگیر نے اس کو ترتیب دلوایا. تو اس خاتون نے, بیچ میں بات آ گئی تھی, لیکن یہ کہ جو پہلا حلالہ دور رسالت میں ہوا, اس کا جو حقیقی طور پہ وہاں سے ہمیں احکامات ملتے ہیں کہ پہلے شوہر نے طلاق دیا, پھر ہمیشہ رہنے کے لیے انہوں نے, اس خاتون نے دوسرے شوہر سے نکاح کیا. وہاں نہیں جمی, کچھ انبن ہوئی اور وہاں سے بھی ان کو طلاق پڑ گئی. اب وہاں سے جب طلاق ہوئی تو جو پہلے شخص نے طلاق دی تھی اس نے سوچا کہ یار یہ پہلے میری بیوی تھی, پھر میں نے طلاق دے دی, پھر کہیں اور اس نے نکاح کیا, اب وہاں بھی اس کا نہیں جمع, تو چلیں اس کو اپنا لیتے ہیں. تو انہوں نے ان کو پیغام بھیجا, تو ان کے بھائی نے غیرت کا اظہار کیا کہ نہیں, پہلی بار تو نے طلاق دیا تھا, اب میں نکاح نہیں ہونے دوں گا. تو تب اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب اللہ نے حلال کیا ہے تو کیوں اس کو منع کرتا ہے؟ اگر یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اب رہنا چاہتے ہیں نکاح کے بعد تو رہ سکتے ہیں, اس لیے کہ جب اس نے طلاق دی تھی تو یہ اس کے لیے حرام ہو گئی تھی, لیکن اس نے کہیں اور نکاح کیا اور اس شوہر نے اس کی لذت کو چکھ لیا تب یہ اس کے لیے, اور پھر اس نے بھی طلاق دے دی تو عدت گزر گئی, تب یہ اول کے لیے حلال ہو گئی. یہ تصور ہے حلالے کا اصل تصور, یہ ہے. تو اب بتائیں اس میں عورت پر کہاں ظلم ہے؟ باقی دوسرے اور احکامات کی تفصیلات بھی ہے, لیکن اصل تصور یہ ہے. یہ جو یہاں جو رائج ہے طریقہ جو آپ دیکھتے سنتے رہتے ہیں وہ بہت بھونڈا ہے, اسلام اس کی تائید نہیں کرتا. اور بالخصوص ہمارے مالیگاؤں کے اندر جو تصور ہے, اللہ کی توبہ, اللہ معاف فرمائے, بڑے عجیب اور غریب حالات ہیں. بلکہ اب تو سننے میں آتا ہے کہ لوگوں نے باضابطہ طور پر اس کے لیے دھندے بنا لیے ہیں, لوگوں نے ٹیمیں بنا لی ہیں. اللہ کے رسول علیہ السلام نے ایسے لوگوں کے لیے فرمایا کہ وہ کرائے کے سانڈ ہے, سانڈ کرنے والوں پر, کروانے والوں پر, ارینج کرنے والوں پر, گواہ رہنے والوں پر, سب پر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ کی لعنت, اس کے سارے فرشتوں کی لعنت اور اس کے سارے نبیوں کی لعنت. سید امین آپ کا ادنا. تو دوستو آج کی میری ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ باکس میں بتائیں, اور مجھے زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.